बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम कल से पार्लियामेंट के अंदर मौजूद हैं। हम बाहर जाना चाहते थे लेकिन पार्लियामेंट के सारे दरवाजे में बंद कर दिए। जब सेनेट का इजलास खत्म हुआ हम सारे बाहर निकल रहे थे और सेनेट को भी और यहाँ कौमी असम्बली या यूं को पार्लियामेंट और उसकी सारी प्रेमिसेस जो है इनको इन्होंने एक जिंदान बना दिया हुआ है, कैद खाना बना दिया हुआ है। लिहाजा ये काबिल मजम्मत है। इससे पता चलता है कि हमारे मुल्क के अंदर रूल ऑफ लॉ नाम की चीज नहीं है, किसी इदारे का तकद्दुस नहीं है। जिस तरह से पार्लियामेंट पर अटैक करना एक जुर्म है, इसी तरह से पार्लियामेंट के दरवाजे बंद कर देना पार्लियामेंटेरियन के जरिए उन्हें बाहर न निकलने देना ये भी जुर्म है। लिहाजा ये काबिल मजम्मत है। इसलिए हम यहाँ पर जो खड़े हैं बात वाज़ेह है बिल्कुल। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान में किसी पर जुल्म न हो, रूल ऑफ लॉ हो, लोगों को उनके हुकूक मिले और पाकिस्तान का इमेज दुनिया में खूबसूरत हो। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि यहाँ एक उल्टी गंगा बहना शुरू हो गई है। हर वो चीज जो हमारे वतन के इमेज को तबाह बर्बाद करती है वो अंजाम दी जा रही है। हम इसको रोकना चाहते हैं। हमारे हाथ में असला नहीं है, गोली नहीं है। हम सिर्फ अपने अखलाकी और अपनी सच्चाई की ताकत से हम मैदान में खड़े हैं। इमरान खान साहब बाकी कैदियों की तरह उनके हुकूक है, वो प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हुए हैं और पाकिस्तान के अवाम की अक्सरियत 90% पाकिस्तान और बाहर जो लोग हैं वो भी 90% जो पाकिस्तानी हैं उनके कंसर्न है इमरान खान साहब के बारे में, उनकी सेहत के बारे में। जब से खबर चली है कि उनकी आंख की बीनाई 85% चली गई है। किसी का तो कसूर है, किसी की तो गलती है, किसी ने तो जुर्म अंजाम दिया है। इस वक्त हमारा सबसे पहला मुतालबा ये है कि खान साहब को बेहतरीन डॉक्टर मुहैया किए जाए जिसमें उनकी फैमिली राजी हो, खान साहब मुतमईन हो और उनका अस्पताल मुंतकिल करके उनका इलाज कराया जाए। अल्लाह की आंख अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है जो अल्लाह ने इंसानों को दी है। मैं कल परसों देख रहा था एक बच्चा, उसकी आंखें नहीं थी, तो वो एक आदमी से कह रहा था कि तुम आंखें बंद करो, कुछ नजर आ रहा है? कहानी तो मुझे भी नजर नहीं आता। मुझे नहीं पता मेरी माँ की तस्वीर कैसी है, मेरे बाप की तस्वीर कैसी है, शक्ल कैसी है, मेरे बहन भाई कैसे हैं। आंख अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है। किसी से बीनाई छीन लेना बहुत बड़ा जुल्म है, बहुत बड़ा जुल्म है। इंसानियत 100 जुल्म है ये। इसलिए इससे पहले कि देर हो जाए और हम पॉइंट ऑफ नो रिटर्न तक पहुंच जाए, फिर जहां से वापस आना फिर मुश्किल हो जाए किसी हर किसी के लिए। खान साहब की जो फंडामेंटल राइट्स हैं उन्हें दिए जाएं, उनका बेहतरीन इलाज कराएं, बाकी डॉक्टरों को भी बुलाएं जो उनकी फैमिली के मर्द एतमाद हों, स्पेशलिस्ट हों, जिससे इत्मीनान हो। इससे पाकिस्तान के अवाम 90% अवाम के भी कंसर्न है, उनको भी एतमाद चाहिए, उनको भी जो परेशानियां खत्म होनी चाहिए। लिहाजा हमें अपने ऊपर इतना बोझ डालना चाहिए, दूसरों पर इतना बोझ डालना चाहिए कल खुद भी उठा सके। हमें ये सिस्टम अपने बोझ दबता हुआ नजर आता है, भूख लाया हुआ, खौफजदा, परेशान हाल और फिर हर वो काम जो उल्टा है इनको पड़ता है वो ये करते हैं। हम यहाँ पर मौजूद हैं, अपने मुताबिक पर डटे हुए हैं। हमें 10 दिन, 20 दिन, महीना, 2 महीने, जितना वक्त लगे हम यहाँ बैठे रहेंगे, अपना एहतजाज करते रहेंगे और अगले मराइल भी जो है बाबी मिसाल से हम तय करेंगे। हम नहीं चाहते, फिर कह रहा हूँ, हम नहीं चाहते, हम सियासी जो लोग हैं हम चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर सियासी जदोजहद एक मोहतरम जदोजहद, मुकद्दस जदोजहद हो। और हमें तकलीफ है कि हमारे वो बच्चे जो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट थे वो 5,000, 4,000, 3,000, 10,000 करने वाले जेलों में जाएं। और ये सियासतदानों को गुफ्तगू समझना चाहिए, ये बच्चे सियासी जदोजहद के माथे का झूमर होते हैं, ताकत होते हैं सियासत की। इनके साथ ऐसा रवैया अपने खिलाफ है, अपने पावर खिलाड़ी मारने के मुतरद्दिफ है। ये सिलसिले रुकने चाहिए। हम सारे इकट्ठे हैं इंशाअल्लाह अज़ीज़ और बाहर भी ये पैगाम देते हैं जो भी पाकिस्तान से बाहर लोग हैं या पाकिस्तान के अंदर हैं। देखें, सियासी जंग हिकमत और दानाई से लड़ी जाती है, रिएक्शन से नहीं लड़ी जाती, रिस्पांस से लड़ी जाती है। मद्दे मुकाबल एक कदम उठाता है, कहते हैं हम रिएक्शनरी हो जाए, हम कोई ऐसे काम कर दें असल मसला दब जाए और नए मसले जन्म दे दें।
ہم ریئیکشنری لوگ نہیں ہیں, ہم رسپانس دیں گے. رسپانس وہ دیتا ہے جس کی اسٹریٹجک تھنکنگ ہوتی ہے, اسٹریٹجک ڈیسیژن میکنگ ہوتی ہے. اپنے مد مقابل کو جانے وہ کس طرح کے اقدامات کرتا ہے اور ہمیں پھر کہاں پہنچا دیتا ہے. ہمیں اس طرف نہیں جانا ہے. اور انشاءاللہ اس سیاسی جدوجہد کے اندر میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ یہ ہمارے پاس سافٹ پاور ہے اور ان کے پاس ہارڈ پاور ہے. یہ چاہتے ہیں کہ ہارڈ پاور سافٹ پاور میں جنگ کرا دے. ہارڈ پاور کچھ دیر کے لیے ممکن نقصان پہنچا لے, لیکن جیت سافٹ پاور کی ہوتی ہے اور کوئی اسے نہیں جیت سکتا. اور اب جیت کریں گے. کہ جو علامہ نے بات کی ہے وہ بالکل صحیح بات ہے. ہم سب اس پر متفق ہیں کہ ہم نے یہ جنگ لڑنی ہے. یہ ہماری زندگیوں کا ایک سب سے بڑا رسم العین ہے. ہماری پوری زندگی ہمیں اس نقطے پر لے کر آئی ہے. آج ہم پاکستان کی جنگ لڑ رہے ہیں, پاکستان میں شرافت کی جنگ لڑ رہے ہیں, پاکستان میں آئین اور قانون کی جنگ لڑ رہے ہیں. عمران خان آج سمبل ہے, استعارہ ہے پاکستان کی آزادی کا. عمران خان کی جب ہم آزادی کی بات کرتے ہیں تو ہم پاکستان میں قانون اور عدلیہ کی آزادی کی بات کرتے ہیں. جب ہم بات کرتے ہیں انسانی حقوق کی تو ہم غریب کے حقوق کی بات کرتے ہیں, ہم فیکٹری کے مزدور کے حقوق کی بات کرتے ہیں, ہم کسان کے حقوق کی بات کرتے ہیں. یہ جنگ ہم لڑ رہے ہیں پاکستان کو حقیقی آزادی دلانے کے لیے. 78 سال سے ایک جبر کا نظام ہے جو ہم پر مسلط ہے. ابھی اچکزئی صاحب ہمیں بتا رہے تھے کس طرح ان کے خاندان نے جو مصیبتیں جھیلی ہیں, 30 سال ان کے بڑے جیلوں میں رہے ہیں, خود جس طرح یہ سرگرداں رہے ہیں. ایک لمبی تاریخ ہے ظلم کی. ہم نے ظلم کو ختم کرنا ہے, اس جبر کو ختم کرنا ہے. علامہ کی اگر داستان میں آپ کو سناؤں تو شام ہو جائے. ہم سب یہاں کھڑے ہیں اس لیے کہ بہت ہو گیا. ہم سمجھتے ہیں پاکستان پر جو قبضہ رہا ہے استعماری قوتوں کا 78 سال سے, اس قبضے کو ختم ہونا ہے. آج بھی پاکستان کو ہم نے ایک آلہ بنا دیا ہے جبر کا, جس کو چلاتے کوئی اور ہے اور پاکستان کے عوام کے خلاف اس کو استعمال کیا جاتا ہے. ہم نے یہ جنگ فراست سے جیتنی ہے. ہم نے یہ جنگ, جیسا علامہ نے کہا, صرف رد عمل میں نہیں جیتنی. ہم سب کے دل رنجیدہ ہیں. میرے سامنے ہیں علیمہ آپا کے آنسو جب ہمیں سلمان صفدر نے بتایا کہ کیا حالت ہے خان صاحب کی آنکھ. وہ آنسو میں پوری عمر نہیں بھولوں گا, وہ میری ذات پر قرض ہے. ہم لڑیں گے, خان کے لیے لڑیں گے. خان کے خاندان کے آنسو ہمارے لیے مقدم ہیں, پوری قوم کے آنسو ہمارے لیے مقدم ہیں. جو پیغامات مجھے آ رہے ہیں پچھلے 2 دنوں سے وہ سب میرے سامنے ہیں اور وہ زندگی کا سرمایہ ہے. سب کو ہم پڑھتے ہیں, سنتے ہیں. ہم پر حملے بھی ہوتے ہیں, ہمیں بزدل بھی کہا جاتا ہے, لیکن ہماری وفا خان کے ساتھ ہے. ہم نے اس وقت ہر وہ کام کرنا ہے جس کے نتیجے میں ہم عمران خان کو اسپتال لا سکیں, اس کی آنکھ کا وہ علاج ہو جس کا وہ مستحق ہے, جس کی اس کو ضرورت ہے. یہ ہمارا پہلا نصب العین ہے. لیکن ہم اس سے آگے بڑھیں گے انشاءاللہ. عمران خان ہماری قیادت کریں گے, بہت جلد کریں گے, اور ہم پاکستان کو حقیقی آزادی کی طرف لے کے جائیں گے, غریب کی آزادی کی طرف, مزدور کی آزادی کی طرف. تو آپ ڈٹے رہیں, ہم ڈٹے ہیں. آج انہوں نے یہاں کھانا پانی بند کر دیا ہے, کوئی ہمیں پرواہ نہیں. بالکل ہم پہلے سے زیادہ پرعزم ہیں. انشاءاللہ ہم یہاں کھڑے رہیں گے. ہم کوئی کمزوری آپ کو ہماری طرف سے نظر نہیں آئے گی. صرف اس لیے دیا تھا, اجلت میں پارٹی نے فیصلہ کیا تھا, تحریک انصاف نے, تحفظ عین پاکستان نے, کہ عمران خان کی صحت کو خطرہ ہے. بلکہ وہ سپریم کورٹ کی ہدایت کے مطابق جو رپورٹ ہے وہ بڑی بھیانک ہے, بڑی خطرناک ہے. اس میں لکھا گیا 80% انسان کی ضائع ہو رہی ہے. شرم کی بات ہے. گلبوشن انڈین جاسوس اس کا تو علاج کراتے ہیں. یہ اچھا ہے جو آپ کراتے ہیں. دنیا میں اگر آپ کے خلاف لڑنے والے فوجی بھی آپ کے قیدی بن جائیں, ان کو عزت دینا, ان کو عزت کی روٹی دینا, ان کا علاج کرنا ضروری ہے. ہم نے اعلان کیا تھا کہ بابا عمران خان کو فوری طور پہ شفا پہنچا دو. جب تک عمران خان باعزت صحیح طریقے سے وہاں نہیں جاتا اور ان کے گھر کی طرف سے و ان کے جو کنسرن لوگ ہیں ان کی طرف سے یہ بات نہیں آتی کہ عمران خان پہنچ گئے ہیں اور ڈاکٹروں نے ان کو معائنہ کیا ہے, یہ ڈرنا ہمارا رہے گا. کوئی ہمارے کھانا بند کرتا ہے, پانی بند کرتا ہے, ہم وہ لوگ ہیں, ہمارا کھانا کوئی بند نہیں کر سکتا. آسمان سے اترے گا, بند و سلوا اترے گا, بند و سلوا اترے گا. ہم یہاں صحت بھی ٹھیک رہے گی, صحبت بھی ٹھیک رہے گی, اچھے عالم فاضل لوگ ہیں, نمازیں بھی ہوگی, سب کچھ ہوگا. ہم یہاں بیٹھے ہیں, ہماری پارلیمنٹ ہے. اگر ہمیں چھیڑا گیا, تنگ کیا گیا, 3 تاریخ کو پریزیڈنٹ یہ ایڈریس کرے گا. کیسے بہترین ایڈریس ہوگا؟ سینکڑوں لوگ سینیٹر اور ایم این ایز تحریک تحفظ پاکستان کے, پھر کیا ہوگا؟ وہی ہنگامہ.
साख खान हमारे प्रेसिडेंट थे, मैं अपोजिशन का साथ दे रहा था, तो बेनजीर वालों ने फैसला किया कि चीख पुकार के लिए गो बाबा गो। मैंने कहा यार मैं शरीफ आदमी, मैं ये काम नहीं कर सकता। ये पहली दफा इन्होंने शुरू की, गो बाबा गो गो। मैं चला गया लाहौर, मैंने कहा मैं ये काम नहीं कर सकता। जब आप ये रवैया रखेंगे फिर हम कैसे छोड़ेंगे, कैसे संभालेंगे अपने उसको। ये बाबा तो हमारा जाना पहचाना बाबा है, हम उसको जानते हैं, फिर क्या बोलेगा वो। ये जब हंगामा होगा उधर से गौहर चीख रहा होगा, उधर से मजहब खुदा और भी जोर सेला ज्यादा कहे बेहतरीन आवाज, मैं भी शामिल हो जाऊं। लोग क्या कहेंगे, यार प्रेसिडेंट आया था और लोग क्या कहें, मत छेड़ो, मत खराब करो इस बिल्डिंग को, मत खराब करो इस ताकत को। आप हैं सब आप, लेकिन मेहरबानी करिए सूनर द बेटर, जो खतरात आपके हैं भाइयों की तरह हमें बता दें। मैं इमरान से नहीं मिला हूँ, जब से मैं जेल जाऊंगा मैं राजी कर दूँ, कोई किसी को कुछ नहीं कहेगा। और एसपी साहब ताहिर भाई, आपने डीआईजी का गलत हुक्म को नहीं माना। शरीफ लोगों के लिए खाना आ रहा है कि मत तो आपने मैंने दे दिया, आपके नौकरी के खुदा जिम्मेवार हम जिम्मेवार, उसको भी समझाएं कि डीआईजी साहब हमें मजबूर ना करें, आप कसम खुदा की आप फिर इस्लामाबाद की सड़कों पे नहीं फिर सकेंगे और शायद आप नौकरी भी ना कर सकें। बड़ी बात है।